अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है हारून इजाज। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज आपके लिए एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। इस सीरीज के अंदर हम आपको बताएंगे कि क़यामत से पहले कौन कौन सी निशानियां ज़ाहिर होंगी। नंबर एक, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया में तशरीफ आवरी भी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है, क्योंकि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है कि मुझे और क़यामत को बिल्कुल साथ साथ भेजा गया है। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे और क़यामत को इस तरह भेजा गया है जिस तरह ये दो उंगलियां हैं। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहादत वाली उंगली को और दरमियान वाली उंगली को मिलाकर इशारा फरमाया। नंबर दो, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हरी विसाल। नाज़रीन, ये भी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़हरी विसाल फरमा जाएंगे। हज़रत औफ बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि एक दिन मैं अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खेमा में तशरीफ फरमा थे। मैं इजाज़त लेके अंदर जाकर बैठ गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत से पहले ये 6 अलामतें याद रखो, जिनमें से पहली अलामत तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हरी विसाल है। नंबर 3, इस्लाम हर घर में दाखिल होगा। नाज़रीन, ये भी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है कि क़यामत से पहले दीन इस्लाम इस दुनिया में मौजूद हर घर में, हर खैमे में ज़रूर दाखिल होगा। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है कि क़यामत से पहले एक वक्त ऐसा आएगा कि पूरी दुनिया में कोई भी घर, कोई भी खैमा ऐसा नहीं होगा जिसमें अल्लाह ताला दीन इस्लाम को दाखिल ना फरमा देंगे। नंबर 4, हर तरफ अमनो अमान होगा। क़यामत की अलामतों में से एक अलामत यह भी है कि हर तरफ अमनो अमान होगा। हज़रत अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मैं अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मौजूद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, उन्होंने गुर्बत और फाके की शिकायत की। इसके बाद एक दूसरा शख्स आया, उसने रास्ते की बदअमनी की शिकायत की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मुखातब करके फरमाया कि ए अदी, क्या तुमने वादी हीरा देखी है? मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने वादी हीरा को तो नहीं देखा, लेकिन इसके मुतल्लिक सुना जरूर है। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अदी, अगर तुम्हारी उम्र कुछ और लंबी हुई तो तुम जरूर देखोगे कि एक औरत वादी हीरा से अकेली सफर करती हुई मक्का मोज़मा आएगी, यहाँ के तवाफ़े काबा करेगी और उसके दिल में अल्लाह ताला के सिवा किसी का भी डर नहीं होगा। हज़रत अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मैंने हैरत से दिल में कहा कि उस वक्त कबीला तय के वो डाकू कहाँ होंगे जिन्होंने शहरों के अंदर, कबीलों के अंदर, देहातों के अंदर तबाही मचाई हुई है। इसके बाद हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया कि ए अदी, अगर तुम्हारी उम्र और लंबी हुई तो तुम ये भी देखोगे कि शाह किसरा के खजाने तुम पर खोल दिए जाएंगे। इसके बाद हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया, ए अदी, अगर तुम्हारी उम्र और लंबी हुई तो तुम ये भी देखोगे कि शाह ईरान के खजाने तुम पर खोल दिए जाएंगे। मैंने हैरानगी से आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या किसरा बिन हर्मज यानी शाह फारिस? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जी हाँ, शाह फारिस। इसके बाद हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया, ए अदी, अगर तुम मजीद जिंदा रहे तो तुम ये भी देखोगे कि एक आदमी अपने हाथ में सोना और चांदी भरकर निकलेगा और उसको किसी ऐसे आदमी की तलाश होगी जिसको वो अपनी ज़कात दे सके, लेकिन उसको पूरे इलाके के अंदर कोई भी ऐसा बंदा नहीं मिलेगा जो उसकी ज़कात वसूल कर सके। इसके बाद हज़रत अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी के अंदर उस औरत को भी देखा जिसके मुतल्लिक हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे पहले ही बता दिया था। उस औरत ने वाकई ही वादी हीरा से सफ़र किया और वहां से चलती हुई वो मक्का मोज़मा आई और यहाँ आके उसने तवाफ़े काबा किया और उसके दिल में वाकई ही अल्लाह ताला के सिवा किसी का डर मौजूद नहीं था। इसके बाद आप फरमाते हैं कि मैं उस जमात के अंदर, उस लश्कर के अंदर मौजूद था जिसने फारस के ऊपर हमला किया था और फारस को फतह किया था। फतह करने के बाद फारस के जो खजाने थे वो हम पर खोल दिए गए थे। इसके बाद हज़रत अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि ये 2 अलामतें तो मैंने खुद देख ली थी,
لیکن تیسری علامت میری زندگی میں مجھے دیکھنا نصیب نہیں ہوئی، لیکن تم ضرور دیکھو گے کہ ایک ایسا وقت آئے گا کہ آدمی اپنی زکوٰۃ لے کر نکلے گا لیکن کوئی بھی اس کی زکوٰۃ لینے والا نہیں ہوگا، یعنی ہر طرف امن و امان ہوگا، خوشحالی ہوگی، اس قدر خوشحالی ہوگی کہ زکوٰۃ لینے والا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہوگا۔ نمبر 5، فتنوں کا ظہور۔ ناظرین، یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ قیامت سے پہلے بے شمار قسم کے فتنے ظاہر ہوں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جلدی جلدی اعمال صالحہ بجا لاؤ کیونکہ اندھیری رات کی طرح فتنے نازل ہونے والے ہیں۔ صبح کو آدمی مومن ہوگا تو وہ شام تک کافر ہو جائے گا، اگر شام کو مومن ہوگا تو وہ صبح تک کافر ہو جائے گا، وہ اس عارضی دنیا کی خاطر اپنا ایمان بھی بیچ ڈالے گا۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک دن آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مدینے کے کسی اونچے مکان پر تشریف فرما ہوا اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم وہ دیکھ رہے ہو جو میں دیکھ رہا ہوں؟ تو صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نہیں، ہم نہیں دیکھ پا رہے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں ان فتنوں کو دیکھ رہا ہوں جو بارش کے قطروں کی طرح تمہارے گھروں کے درمیان گر رہے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے پہلے مال بکثرت ہوگا، فتنے ظاہر ہوں گے، حرج بھی بکثرت ہوگا۔ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ حرج کیا چیز ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قتل۔ نمبر 6، قتل و خون کا عام ہو جانا۔ ناظرین، یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بتائی گئی ہے کہ قیامت سے پہلے بہت زیادہ قتل و خون ہوگا۔ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے پہلے ایسے دن آئیں گے جن میں علم اٹھا لیا جائے گا، جہالت کو نازل کر دیا جائے گا اور کشت و خون بہت زیادہ ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، دنیا ختم نہ ہوگی حتیٰ کہ لوگ وہ دن نہ دیکھ لیں جب نہ تو قاتل کو پتا ہوگا کہ اس نے کیوں قتل کیا ہے اور نہ ہی مقتول کو پتا ہوگا کہ اس کو کیوں قتل کیا گیا ہے۔ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ کیسے ممکن ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خون ریزی ہوگی، دہشت گردی ہوگی، اس میں قاتل اور مقتول دونوں جہنمی ہوں گے۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے پہلے خوب خون ریزی ہوگی۔ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، ہم تو ایک سال میں 70,000 لوگوں کو قتل کرتے ہیں، تو کیا اس سے بھی زیادہ قتل و خون ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ تمہارا مشرکوں کو قتل کرنا نہیں ہوگا بلکہ تم لوگ ایک دوسرے کو قتل کرتے پھرو گے۔ صحابہ کرام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، کیا اس وقت ہمارے ہوش و حواس قائم ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت لوگوں سے عقلیں چھین لی جائیں گی اور ہر بندہ سمجھے گا کہ وہ حق پر ہے۔ ناظرین، ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ قیامت سے پہلے آدمی اپنے ہمسائے کو، اپنے بھائی کو، اپنے بھتیجے کو اور اپنے چچا کو بھی قتل کرنے سے دریغ نہیں کرے گا۔ نمبر 7، مال و دولت کی فراوانی۔ ناظرین، یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی بتائی گئی ہے کہ قیامت سے پہلے دولت کی کثرت ہو جائے گی۔ حضرت حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صدقہ و خیرات کیا کرو، ان قریب ایسا وقت آنے والا ہے جب آدمی اپنا صدقہ لے کر نکلے گا لیکن یہ صدقہ لینے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ ناظرین، آج کے اس سیشن کے اندر میں نے آپ کو قیامت سے پہلے آنے والی تقریباً 7 نشانیوں کے متعلق بتایا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ سیشن کے اندر میں آپ کو قیامت کی مزید نشانیاں بتاؤں گا۔ اگر آپ مزید انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کے ساتھ جڑے رہیں تاکہ آپ کو مکمل انفارمیشن ملتی رہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔